वाओ शोभा, क्या हसीन नज़ारा है। शंकर मामू ने खिड़की के दोनों पट खोलते हुए कहा और बोले कि दोनों मुकाम ना सिर्फ हसीन हैं बल्कि पास पास भी वाक़ हैं। अगर तुम झील पर कुछ देर काम करने की इजाज़त दे दो तो मैं ज़िंदगी भर तुम्हारा खादिम बनकर रहूँगा। मालूम नहीं कि मामू को मेरी झील एकदम से इतनी हसीन क्यों लगने लगी थी और वो कश्ती को छोड़कर इसके पीछे पड़ गए थे। मैंने कहा, मामू जान, आपने सिर्फ देखने का वादा किया था और मैंने नज़ारा भी करवा दिया, लेकिन आप मज़ीद डिमांड करके वादा खिलाफी कर रहे हैं। मामू ने थोड़ा सा आगे झुककर अपना सर खिड़की के दरमियान में घुसाया और कश्ती को पास से देखते हुए बोले कि मकाम तो दोनों एक से बढ़कर एक हैं, लेकिन अगर तुम थोड़ी सी नवाजिश कर दो तो मैं दोनों जगह की सैर का मज़ा लूट लूँगा। मैंने कुछ सोचकर कहा कि चलो ठीक है, मैं आपकी बात नहीं टालती, लेकिन पहले कश्ती पर तो सवारी कर लें, क्योंकि मामू का बेसब्र अंदाज देखकर मेरा अपना भी दिल करने लगा था कि कुछ देर के लिए सही इनको कश्ती पर सवार करवा ही लूँ। थोड़ी देर पहले भी वो चढ़े थे तो मेरी जान पर बनाई थी, लेकिन मुझे एहसास हुआ था कि जब तक ट्रक गली की दीवारों को खोलकर ना रख दे तब तक इस पर सवार होने का मज़ा ही नहीं आता। और मामू का ट्रक उसी तरह का था जो पहले तो अंदर जा नहीं पाता था और अगर चला भी जाए तो फिर बाहर निकलना इसके लिए मुश्किल हो जाता था, क्योंकि वो बुरी तरह फंस जाता था। मामू बोले कि चलो शोभा, पहले तो तुम्हारी कश्ती पर चढ़ता हूँ और मुझे खूब सारी सैर करवाओ, उसके बाद झील के बारे में भी सोच लूँगा। इतना कहकर मामू ने कटोरी के बाहर वाले किनारों को चाटना शुरू कर दिया। मैंने पूछा, मामू जान, ये आप क्या कर रहे हो? ऐसा करना आपके लिए मुनासिब नहीं है। मामू बोले कि तुम खामोशी से बैठी रहो, मुझे सब मालूम है कि क्या करना सही है और क्या करना गलत है। शुरू में मामू बाहर वाले किनारों पर ही जुबान फेर रहे थे, बाद में उन्होंने कटोरी को अंदर से चाटना शुरू किया। अंदर से बड़े मज़े की आवाज़ें निकल रही थी। मामू जान, बस करें, यूँ लग रहा है कि आप खासे भूखे हैं। मैंने मामू को यूँ चाटते देखा तो घबरा के कहा। मामू ने सर ऊपर उठाया और बोले, अभी तो मज़ा आने लगा है, लेकिन मसला ये है कि कटोरी थोड़ी छोटी है। मैंने कहा, जिस तरह आप जुबान घुसाकर बैठे हैं, मुझे लगता है ये जल्दी बड़ी हो जाएगी। मामू दोबारा सर झुकाकर अपने काम में मगन हो गए। थोड़ी देर के अंदर अंदर कटोरी पूरी तरह गीली हो गई थी। मामू उठ खड़े हुए और बोले, शोभा देखो, रास्ता कैसे साफ हो गया है, अब ट्रक चलाने का मज़ा आएगा। मैंने दिल में सोचा कि मज़ा तो आपको आएगा, मेरा पता नहीं क्या बनेगा। मामू ने मुझे कहा कि तुम इसी जगह बैठी रहो, मैं काम करता हूँ। वो उठे तो मैंने अपनी नज़र ट्रक पे डाली तो मुझे एकदम से प्यारा लगने लगा। मैंने मामू से कहा कि ख्याल से गली में चलाना। मामू बोले, फिक्र मत करो, मैंने रास्ता अंदर तक देख लिया है, अंदर जगह कम है लेकिन हमारा काम हो जाएगा। इतना कहकर मामू ने पूरी तरह तैयार खड़े ट्रक को उसकी मंजिल की तरफ मोड़ा और फिर बंद गली के ऊपर ला खड़ा किया और मेरी तरफ देखने लगे। क्या देख रहे हैं जनाब? मैंने लाड से पूछा तो वो बोले कि मेरा दिल चाहता है इस गली के आखिर तक ट्रक ले जाऊं, लेकिन इधर जाकर ये फंस जाएगा। मैंने कहा, फंस जाएगा तो क्या होगा, बस धीरे धीरे आगे बढ़ाओ, बाकी बाद में देख लेंगे। मामू जान का ट्रक बिल्कुल सही जगह पे खड़ा था और अंदर जाने वाला रास्ता भी इसी जगह मौजूद था। मामू ने थोड़ा सा आगे बढ़ाया तो वो पर्दू से रगड़ खाता हुआ उस जगह पे रुका जहाँ पे थोड़ी सी उभरी हुई चट्टान सर उठाए खड़ी थी। मामू बोले कि ये मुकाम बहुत दुरुस्त है, दिल करता है इसी जगह रुका रहूं। मैंने मुस्कुराते हुए कहा कि चलो जैसे आपकी मर्जी, भले रुके रहो, लेकिन याद रख लें कि जो रास्तों के हुस्न में गुम हो जाता है वो मंजिल पर देर से पहुंचता है। मामू बोले, शोभा जी, मंजिल पर पहुंचने की किसको जल्दी है,
کیا ہو گیا اگر اسی مقام پر تھوڑی دیر ورزش کر لی جائے؟ میں نے کہا تھوڑی دیر پہلے آپ نے خود کہا تھا کہ میں جلدی فارغ ہو کر منزل پہ پہنچنا چاہتا ہوں تاکہ بعد میں سکون سے سو جاؤں۔ ماموں سر کھجاتے ہوئے بولے کہ شاید کہا ہوگا، لیکن اب ارادہ تھوڑا سا بدل گیا ہے۔ دل کرتا ہے ان خوبصورت اونچے نیچے راستوں پر مزے لیتا رہوں۔ میں نے دل میں سوچا کہ لگتا ہے شنکر ماموں کو سب کچھ زیادہ ہی اچھا لگنے لگ پڑا ہے۔ چلو جناب، جیسا آپ کو مناسب لگے، کشتی حاضر ہے، بھلے یہاں پر ہی گھماتے رہو، بھلے ہر رکاوٹ توڑتے ہوئے اندر تک چلے جاؤ۔ ماموں نے اسے ابری ہوئی جگہ پہ ٹرک کو کھڑا کیا اور پھر 2-3 بار آگے پیچھے کر کے بولے کہ ہاں اب بتاؤ کیسا لگا؟ میں نے مزہ لیتے ہوئے کہا کہ اچھا لگا، لیکن زیادہ بھی نہیں۔ ماموں بولے اچھا رکو ذرا۔ پھر انہوں نے ٹرک کو تھوڑا سا آگے کیا تو وہ گلی کی دونوں دیواروں سے رگڑ کھاتا ہوا تھوڑا سا اندر جا کر رک گیا۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھ کر بولے کہ اب بتاؤ۔ میں نے جان بوجھ کر انکار میں سر ہلایا اور کہا کہ ابھی بھی مزہ نہیں آیا۔ ماموں نے کہا اچھا ذرا قابو ہو جاؤ، پھر نہ کہنا بتایا نہیں۔ ماموں پتہ نہیں کیا کرنے والے تھے، اچانک انہوں نے ٹرک کو دھکا لگایا تو وہ ساری بندشیں توڑتا ہوا تقریباً آدھا گلی میں گھس گیا۔ میں اچھل پڑی اور چیخ کر اٹھنے لگی تو ماموں نے میرے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر کہا کہ بس ہو گیا کام، جو ہونا تھا، اب بیٹھی رہو۔ لیکن میرے لیے بیٹھنا مشکل ہو گیا، میری تو جان پر بنائی تھی۔ اگر ماموں نے مجھے پکڑ کر رکھا نہ ہوتا تو میں اٹھ کر بھاگ جاتی۔ میری آنکھوں میں پانی سا آ گیا تھا۔ ماموں بولے کیا ہوا ہے؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ لگتا ہے کچھ زیادہ ہی آگے چلا گیا ہے۔ میں نے کراہتے ہوئے کہا کہ یہ آپ نے کیا کر دیا ہے؟ ماموں بولے یار کچھ نہیں کیا، پریشان کیوں ہو گئی ہو؟ تھوڑا سا حوصلہ رکھو۔ میں نے ماموں سے کہا کہ اب جہاں ہو وہیں پر رک جاؤ، اس سے آگے 1 انچ بھی نہیں جانا کیونکہ ٹرک بری طرح پھنس گیا ہے۔ ماموں بولے ٹھیک ہے، میں کچھ دیر صبر کر لیتا ہوں، لیکن یاد رکھنا کہ یہ صبر کچھ دیر کا ہوگا۔ اس کے بعد میں نے اچھے طریقے سے ٹھکائی شروع کر دینی ہے۔ ٹھکائی کا سن کر میں پریشان ہو گئی اور ماموں سے کہا کہ بس یہیں تک ٹھیک ہے، آپ سمجھو کہ میری ٹھکائی ہو گئی ہے، اس سے آگے ٹرک مت بڑھانا۔ ماموں میری بات سن کر ہنس پڑے اور بولے کہ صرف سمجھ لینے سے ٹھکائی نہیں ہوتی، بلکہ یہ کرنی پڑتی ہے، اور میں لازمی کروں گا، اور ایسی کروں گا کہ تم کئی دن یاد رکھو گی۔ میں نے پانی سے بھری ہوئی آنکھوں سے ماموں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا کہ آپ میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہیں جیسے میں آپ کی کچھ لگتی نہ ہوں بلکہ سوتیلی ہوں۔ ماموں نے ہلکا سا دھکا مارا اور بولے کہ سوتیلی یا سگی کی بات نہیں ہے، ایسے موقع پر مرد کو منع نہیں کرتے، ورنہ وہ سب کچھ بھول جاتا ہے اور نقصان بھی پہنچا دیتا ہے۔ ماموں کی بات سن کر مجھے یاد آنے لگا کہ اس رات جب روہت بھیا نے پہلی بار ٹرک میرے گیراج میں داخل کیا تھا تو میں نے اس کو روکنے کی بہت زیادہ کوشش کی تھی، تو وہ میرے اوپر سخت ناراض ہو گئے تھے اور مجھے نہ صرف ڈانٹا تھا بلکہ ٹھکائی بھی کر دی تھی۔ اب ماموں کو منع کر رہی تھی تو وہ بھی غصے بھری نظروں سے مجھے گھور رہے تھے۔ اس سے میں نے یہ سبق سیکھا تھا کہ جب مرد کشتی پر چڑھنے میں مصروف ہو تو اس کو خاموشی سے اپنا کام کرنے دیا جائے۔ اگر منع کرو گی تو وہ پاگل سا ہو جاتا ہے اور پھر وہ ناراض ہو کر ایسی ٹھکائی کرے گا کہ مدتوں یاد رہے گی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پوچھا کہ اب آپ کیا چاہتے ہو؟ ماموں نے کہا دونوں مقام کی سیر کر کے ہی تم کو چھوڑوں گا۔ اس ناول کا اگلا حصہ سننے کے لیے ہمارے چینل حسن آفیشیل کو سبسکرائب کر لیجیے۔